वेलकम चैंपियन अरशद नदीम। गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम ने कौम के दिल जीत लिए। सदर आसिफ जरदारी का कौमी हीरो को हिलाल इम्तियाज देने का ऐलान। अरशद नदीम को खसूसी तकरीब में सिविल अवार्ड से नवाजा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का भी भरपूर खिराज तहसीन। वज़ीर आज़म की हिदायत पर 77वें यौम आज़ादी पर अज़्म इस्तेहकाम खसूसी डाक टिकट जारी। डाक टिकट पर अरशद नदीम की तस्वीर तारीख का हिस्सा बन गई। THQ हस्पताल मियां चन्नू अरशद के नाम से मंसूब कर दिया गया। फ़ख्रे पाकिस्तान अरशद नदीम ने पूरी कौम को एक लड़ी में परो दिया। पाकिस्तानी अपने हीरो के इस्तकबाल के लिए बेताब। ओलंपिक रिकॉर्ड होल्डर कुछ देर में लाहौर एयरपोर्ट पहुंचेंगे। एयरपोर्ट पर VVIP प्रोटोकॉल दिया जाएगा। लाहौर पुलिस का बैंड धुनें पेश करेगा। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ फोरम राना मशहूद इस्तकबाल करेंगे। कौमी हीरो का इस्तांबुल में भी शानदार इस्तकबाल। पाकिस्तानी कौंसल जनरल ने एयरपोर्ट पर अरशद नदीम को तहाइफ पेश किए। गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के इनामात पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। FBR ने वाज़ेह कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक कवानीन में ओलंपिक खेलों में हासिल इनाम पर टैक्स का जिक्र नहीं। अरशद नदीम कौमी हीरो हैं, हर मुमकिन ताउन यकीनी किया जाएगा। वज़ीर आज़म मेज़बान, अरशद नदीम बनेंगे मेहमान। कौमी हीरो के एजाज़ में आज तकरीब होगी। मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटेरिएट में अरशद नदीम के लिए पुरतकल्लुफ़ ज़हराने की तैयारियाँ। वज़ीर आज़म की जानिब से ज़हराने में अरशद नदीम के अहल खाना भी शरीक होंगे। तकरीब में वफाकी वज़रा और चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ फोरम राना मशहूद भी मौजूद होंगे। सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे। अरशद नदीम के बाइस पेरिस में कौमी तराना गूंज उठा। जेवलिन थ्रो में मेडल्स जीतने वालों के लिए तकरीब। अरशद नदीम को सोने का तमगा पहनाया गया। पेरिस में आईफल टावर पर पाकिस्तानी परचमों की बहार आ गई। अरशद नदीम का जोरदार शानदार इस्तकबाल। फैंस ने ऑटोग्राफ लिए, तस्वीर भी बनवाई। पाकिस्तानी सफारत खाने फ्रांस में भी तकरीब हुई। क्या तरमीमी कानून से अदालती फैसला बदला जा सकता है? सहाफ़ी का सवाल। इस पर कोई बात नहीं करूंगा, जस्टिस मंसूर अली शाह का जवाब। मखसूस नशिस्तों का फैसला गर्मियों की तातीलात के बाद जारी करने का इंदिया दे दिया। कहा काजी फायजीसा इस वक्त चीफ जस्टिस हैं, उनका पूरा कंट्रोल है। कभी हो नहीं सकता कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट इम्प्लीमेंट ना हो, ये नहीं हो सकता। ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी अगर ऐसा सोचा जाएगा। उनके पास कोई चॉइस नहीं है बट टू कंप्लाई विद दी ऑर्डर्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। ये मैं नहीं कह रहा, ये आइन कह रहा है। आइन कहता है कि ये जजमेंट है, ये जजमेंट इम्प्लीमेंट होनी है, यही तरीका है। या फिर चेंज कर दें सारा स्ट्रक्चर, कुछ और बना लें। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल ना करना गैर आइनी होगा। किसी के पास ये ऑप्शन नहीं कि कहे फैसले पर अमल नहीं होगा। अपने इख्तियारात के मुताबिक फैसले पर अमल दरामद कराऊंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का तकरीब से खिताब। कहा अगर फैसले पर अमल नहीं करना तो फिर कोई और निज़ाम ले आए। तलबा के अल्टीमेटम पर बांग्लादेश के चीफ जस्टिस उबैदुल हसन मुस्ताफ़ी हो गए। चीफ जस्टिस के साथ 5 जजेस ने भी इस्तीफ़ा दे दिया। फुल कोर्ट इजलास बुलाने पर तलबा ने सुप्रीम कोर्ट का घेराव किया था। बांग्लादेशी सदर ने जस्टिस सैयद रिफत अहमद को नया चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया। बांग्लादेश के मरकजी बैंक के सदर ने भी ओहदा छोड़ दिया। बांग्लादेश में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर अहमद मारूफ की अबूरी हुकूमत के सरबराह डॉक्टर यूनुस से मुलाकात। अहमद मारूफ ने पाकिस्तान की जानिब से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। डॉक्टर यूनुस का पाकिस्तान के लिए मुस्बत जज्बात का इजहार। इसराइल दरिंदगी की तमाम हदें पार कर गया। इसराइली फौज ने नमाज पढ़ते फ़लस्तीनियों पर बम बरसा दिए। बच्चों और ख़वातीन समेत 100 फ़लस्तीनी शहीद। हमले का निशाना बनने वाले स्कूल में बेघर फ़लस्तीनी मुकीम थे। लोग दीवानावार प्यारों को तलाश करते रहे। इसराइल ने हमले में 6000 पाउंड बारूदी मवाद इस्तेमाल किया। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में ये तीसरा बड़ा हमला है। पाकिस्तान की गजा के स्कूल पर इसराइली हमले की शदीद मजम्मत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं ऐसी बर्बरियत की मिसाल तारीख में नहीं मिलती। इसराइल को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। इसराइल को उसकी जालिमाना कार्रवाइयों की कड़ी सजा दी जाए।
امریکہ ہزاروں فلسطینیوں کے قاتل کی کھل کر حمایت کرنے لگا۔ اسرائیل کو جنگی سامان کی خریداری کے لیے 3.5 ارب ڈالر دینے کا فیصلہ۔ غیر فوجی امداد کی مد میں اربوں ڈالر دیے جائیں گے۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے بحری قوت میں اچانک اضافہ کر لیا۔ بحریہ کو 2700 اینٹی شپ میزائل سسٹم اور ڈرون سے لیس کر دیا۔ بحریہ کو سونپے گئے میزائل درمیانے اور طویل فاصلے تک مار کر سکتے ہیں۔ الیکٹرانک جنگی آلات بھی بحریہ کے سپرد۔ کروز میزائل دشمن کے ریڈار پر نہیں آ سکتے، دشمن کے دفاعی نظام کو تباہ کر سکتے ہیں۔ امام مسجد نبوی ڈاکٹر صلاح کی مری میں صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف سے ملاقات۔ نواز شریف کی جانب سے امام مسجد نبوی کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نے کہا دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ امام مسجد نبوی نے بھی پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ شہباز شریف ملک کو آگے لے کر جانے میں ناکام رہے۔ شہباز شریف ملکی معیشت کو ٹھیک نہیں کر سکے۔ مولانا فضل الرحمان کا مردان میں کسان کنونشن سے خطاب۔ کہا معیشت اتنی گر چکی ہے کہ آنے والی کوئی حکومت اسے نہیں اٹھا سکتی۔ جب امن و امان کی صورتحال خراب ہوگی تو سرمایہ کاری نہیں ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ نے 9 مئی جوڈیشل کمیشن تشکیل کے لیے صوبائی حکومت کا خط واپس بھیج دیا۔ رجسٹرار ہائی کورٹ نے صوبائی حکومت کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ مراسلے میں کہا گیا 9 مئی واقعات پر جوڈیشل انکوائری کی درخواست زیر غور نہیں لائی جا سکتی۔ جس فارم سے درخواست ارسال کی وہ مجاز نہیں۔ تھانہ شادمان جلاؤ گہراؤ سمیت 5 مقدمات کا جیل ٹرائل۔ شاہ محمود قریشی روسٹرم پر آ گئے۔ قرآن مجید پر حلف لینے کی استدعا۔ کہا ثبوت اور گواہوں کو چھوڑیں۔ یاسمین راشد کینسر کی مریضہ ہیں، ان کی ضمانتوں پر فیصلہ کر دیں، ہم اپنی ضمانتیں واپس لے لیتے ہیں۔ اسلام آباد کے تھانوں کو سمارٹ پولیس سٹیشنز بنایا جائے گا۔ اسلام آباد پاکستان کا چہرہ ہے، عالمی معیار کا شہر بنایا جائے گا۔ وزیر داخلہ کا تھانوں کی اپ گریڈیشن پر پیش رفت سے متعلق جائزہ اجلاس۔ محسن نقوی نے کہا روایتی تھانے خوف کی علامت بن چکے، سائل تھانے آنے سے پہلے کئی بار سوچتا ہے۔ ڈاکٹر شاہد قتل کیس میں اہم انکشافات۔ زیر حراست ملزم شہریار کے والد سجاد نے ڈاکٹر شاہد صدیق کو قتل کیا۔ سجاد پولیس کو 100 سے زائد کار چوری کے مقدمات میں مطلوب۔ ملزم نے اپنی اہلیہ شہناز کے نام پر گاڑی کرائے پر لی۔ مقتول کے بیٹے قیوم نے شہریار سے قتل کی ڈیل 2 کروڑ میں کی۔ کرہ ارض پر شمسی طوفان آ سکتا ہے، ماہرین نے خبردار کر دیا۔ سورج سے خارج توانائی سے جیو مقناطیسی طوفان زمین سے گزر رہا ہے۔ سیٹلائٹس اور خلائی اسٹیشن مقناطیسی طوفان کے سبب خطرے میں ہے۔ جیو میگنیٹک لہروں کے اثرات اگلے 3 سے 4 دن تک زمین پر آنے کی توقع ہے۔ اسپارکو نے سورج کی سطح کی خصوصی تصاویر جاری کر دی۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں شدید بارش، رین ایمرجنسی نافذ۔ نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ نالہ لئی میں پانی کی سطح 11.5 فٹ تک ہو گئی۔ لاہور میں بھی موسلادھار بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسے۔ لاہور سمیت 5 شہروں میں الیکٹرک بسیں چلیں گی۔ لاہور، ملتان، راولپنڈی، بہاولپور، فیصل آباد میں 600 ای بسیں چلانے کا منصوبہ۔ 40 ارب روپے لاگت آئے گی۔ بسوں کو چارج کرنے کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ چارجنگ سینٹر بنائے جائیں گے۔ امریکی صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کا طیارہ حادثے سے بال بال بچ گیا۔ طیارے کو تکنیکی خرابی کے باعث ریاست مونٹانا میں ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑی۔ امریکی میڈیا کے مطابق سابق صدر پرائیویٹ جیٹ کے ذریعے بوسمین جا رہے تھے۔ امریکہ کا سعودی عرب کو ہتھیاروں کی فروخت پر پابندی ہٹانے کا فیصلہ۔ سعودی عرب کو فضا سے زمین پر مار کرنے والے ہتھیار دیے جا سکیں گے۔ امریکی عہدیدار کے مطابق سعودی عرب کو ہتھیاروں کی فروخت اگلے ہفتے سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ پاکستان میری آن میری شان۔ آزادی کے جشن میں 3 دن باقی۔ بازاروں کی رونقیں بحال۔ پرچم، جھنڈیوں سمیت دیگر اشیاء کے اسٹال سج گئے۔
हेयर बैंड, मलबूसात, चूड़ियां, तमाम अशिया की खरीदारी के लिए शहरियों का बाजारों में रश रहने लगा। जिम्मेदारियों का बोझ, बहुत थक गई हूं। अदाकारा मीरा का शोबिस इंडस्ट्री से 2 साल के लिए ब्रेक का ऐलान। जहनी थकान दूर करने के लिए बैरून मुल्क जाने का फैसला कर लिया। ड्रामा उमराव जान और फिल्म शान की अक्सबंदी वापसी पर मुकम्मल कराएंगी।